अस्सलामुअलैकुम एवरीवन। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है माय फाइनेंशियल कैरियर और इसके ये चैप्टर नंबर 7 है और ये हमने इंटरमीडिएट की बुक 1 से लिया है। इस वीडियो में हम इसका तारुफ़ी खुलासा और टेक्स्ट ट्रांसलेशन करेंगे। आज के टॉपिक की तरफ जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो के नोट्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक की सूरत में मौजूद होंगे। आप इस लिंक पर क्लिक करके इस वीडियो के नोट्स हासिल कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं आज के सबक की तरफ कि जो लेसन नंबर 7 माय फाइनेंशियल कैरियर और इसके लिखने वाले हैं स्टेफन लिकॉक। आइए तारीफ़ी खुलासा करते हैं। ये एक मज़ाहिया कहानी है। मुसन्निफ़ बताता है कि उसे बैंक जाने से खौफ आता है। एक मर्तबा यूँ हुआ कि इसकी तनख्वाह $50 बढ़ गई। इसने सोचा कि इस रकम को महफूज रखने का वाहिद रास्ता ये है कि उसे बैंक में जमा करा दिया जाए। वो डरते डरते बैंक में दाखिल हुआ। वहाँ उसने अकाउंटेंट से मैनेजर के बारे में पूछा। अकाउंटेंट उसे मैनेजर के पास ले गया। मुसन्निफ़ ने मैनेजर से कहा कि वो इससे तन्हाई में बात करना चाहता है। मैनेजर को तशवीश लाहक हो गई। तहाँ वो मुसन्निफ़ को एक अलग थलग कमरे में ले गया और कमरे को ताला लगा दिया। वो समझा कि मुसन्निफ़ उसे कोई अहम राज बताना चाहता है। वो समझा कि मुसन्निफ़ किसी सुराग रसां एजेंसी का एजेंट है। तहाँ मुसन्निफ़ ने उसे बताया कि वो कोई सुराग रसां नहीं है, वो तो महज एक अकाउंट खुलवाने यहाँ आया है। मैनेजर समझा कि वो कोई बहुत बड़ा सरमायाकार है। वो बहुत बड़ी रकम बैंक में डालना चाहता है, मगर उसकी उम्मीदों पर पानी फिर गया जब मुसन्निफ़ ने उससे बताया कि वो सिर्फ $56 जमा कराना चाहता है। मैनेजर ने बुलंद आवाज़ से अकाउंटेंट को बुलाया और उससे कहा कि वो मुसन्निफ़ का खाता खोल दे और फिर उसने मुसन्निफ़ को खुदा हाफिज़ कहा। इस कमरे के पहलू में एक आहिनी दरवाज़ा खुला हुआ था। मुसन्निफ़ समझा कि ये बाहर जाने का रास्ता है और वो उसमें दाखिल हो गया। ये सेफ थी। मुसन्निफ़ को कहा गया कि वो बाहर निकले। इसके बाद अकाउंटेंट उसे बाहर ले आया और उसके $56 जमा करके उसे चेक बुक थमा दी। अचानक मुसन्निफ़ को याद आया कि उसे अमूमी ज़रूरियात पूरी करने के लिए $6 दरकार हैं। उसने चेक पर दस्तखत किए और उसे अकाउंटेंट को थमा दिया, मगर गलती से उसने चेक पर $6 के बजाय $56 लिख दिए। अकाउंटेंट ने हैरत से उसे देखा और पूछा, क्या वो सारी रकम निकलवाना चाहता है? मुसन्निफ़ को अपनी गलती का एहसास हो गया, मगर अब वो नहीं चाहता था कि मज़ीद मजाक का निशाना बने। इसलिए उसने जाहिर किया कि इस बैंक में उसकी बहुत बेइज्जती हुई है, इसलिए वो यहाँ कोई रकम नहीं रखना चाहता। क्लर्क ने उससे $56 वापस कर दिए और मुसन्निफ़ बैंक से बाहर को लपका। उसे अपने पीछे बुलंद कहकहे सुनाई दिए। इस वक्त से आज तक मुसन्निफ़ ने फिर कभी बैंक का रुख नहीं किया। अब वो अपनी जमा पूंजी जुर्राम में रखता है। जब कभी मैं किसी बैंक में जाता हूँ तो बौखला जाता हूँ। क्लर्क मुझे परेशान कर देते हैं, खिड़कियाँ मुझे बदहवास कर देती हैं, रूपों का मंजर मेरे होश उड़ा देता है। गरज हर चीज़ मुझे परेशान कर देती है। वो घड़ी जब मैं बैंक की दहलीज अबूर करता हूँ और वहाँ कारोबार करने की कोशिश करता हूँ तो मैं एक नाकाबिल एतबार अहमक बन जाता हूँ। मुझे इसका पेशगी इल्म था, लेकिन मेरी तनख्वाह में $50 माहाना इजाफा हो चुका था और मैं समझा कि इस रकम को महफूज करने की वाहिद जगह बैंक है। बस मैं भौंडी चाल चलता बैंक में दाखिल हुआ और इर्द गिर्द क्लर्कों को डरते डरते देखा। मेरा ख्याल था कि बैंक में हर खाता खुलवाने वाले को मैनेजर से सलाह ज़रूर लेनी चाहिए, यानी उसका मशवरा ज़रूर लेना चाहिए। मैं इस खिड़की पर गया जिस पर अकाउंटेंट दर्ज था। अकाउंटेंट एक लंबा, रूखा, बदमिजाज शख्स था। उसे देखकर ही मैं परेशान हो गया। मेरी आवाज़ रूखी फीकी थी। क्या मैं मैनेजर से मिल सकता हूँ? मैंने कहा और संजीदगी से लफ्ज़ तन्हा का इजाफा किया। मुझे कुछ मालूम नहीं कि मैंने तन्हा क्यों कहा। यकीनन आप मिल सकते हैं, अकाउंटेंट ने कहा और उसे मैनेजर को ले आया। मैनेजर एक संजीदा, खामोश तबा शख्स था। मैंने अपने $56 को मरोड़ कर बाल की शक्ल में अपनी जेब में डाल रखा था। क्या आप मैनेजर हैं? मैंने कहा। अल्लाह जानता है कि मुझे इसमें ज़र्रा बराबर भी शक नहीं था। जी हाँ, उसने कहा। क्या मैं आपसे तन्हाई में मिल सकता हूँ? मैंने पूछा। मैं लफ्ज़ से तन्हा दोबारा नहीं कहना चाहता था, मगर इसके बगैर बात बिल्कुल वाज़ेह दिखाई देती थी। मैनेजर ने कदरे तशवीश से मुझे देखा। उसने समझा कि मेरे पास
بتانے کے لیے کوئی نہایت اہم راز ہے۔ اس نے کہا یہاں اندر تشریف لائیے اور مجھے ایک الگ تھلگ کمرے میں لے آیا۔ اس نے چابی گھما کر تالا لگا دیا۔ ہم یہاں کسی قسم کے مداخلت سے محفوظ ہیں، تشریف رکھیے، اس نے کہا۔ ہم دونوں بیٹھ کر ایک دوسرے کو دیکھا۔ میرے اندر بولنے کی طاقت نہ رہی تھی۔ میرے خیال میں آپ پنکرٹن سراغ رساں ایجنسی کے فرد ہیں، اس نے کہا کہ میرے پراسرار انداز سے اس نے اندازہ لگایا کہ میں ایک سراغ رساں ہوں۔ میں جانتا تھا کہ وہ کیا سوچ رہا ہے اور اس بات نے مجھے اور زیادہ بدحواس کر دیا۔ نہیں، میں پنکرٹن کے جاسوسوں میں سے نہیں ہوں۔ میرا اس طرح سے بات کرنا ظاہری طور پر یہ تاثر دے گیا کہ میں کسی حریف ایجنسی کی طرف سے آیا ہوں۔ سچ بتاؤں میں ہرگز کوئی سراغ رساں نہیں ہوں۔ میں نے بات کو اس طرح آگے بڑھایا کہ جیسے مجھے اس سے متعلق جھوٹ بولنے پر شہ ملی ہو۔ میں یہاں کھاتہ کھلوانے آیا ہوں، میری اپنی تمام دولت اس بینک میں رکھنے کا ارادہ ہے۔ مینیجر نے اطمینان کا سانس لیا مگر ابھی تک سنجیدہ تھا۔ اس نے ابھی یہ نتیجہ نکالا کہ میں نواب روتھس چائلڈ کا بیٹا ہوں یا کوئی نیا گولڈ سرمایہ دار ہوں۔ ایک بہت بڑا اکاؤنٹ میرا خیال ہے، اس نے کہا۔ میں نے سرگوشی کی۔ خاصا بڑا اکاؤنٹ؟ میرا اس وقت $56 اور پھر باقاعدگی سے ماہانہ $50 جمع کروانے کا ارادہ ہے۔ مینیجر اٹھ کھڑا ہوا اور دروازہ کھول دیا۔ اس نے اکاؤنٹنٹ کو آواز دی۔ اس نے تلخی سے بلند آواز میں کہا، مسٹر منٹگمری، یہ صاحب کھاتہ کھلوا رہے ہیں، یہ $56 جمع کروائیں گے۔ صبح بخیر، خدا حافظ۔ میں اٹھ کھڑا ہوا۔ اس خصوصی کمرے کے پہلو میں ایک بڑا آہنی دروازہ کھلا ہوا تھا۔ میں نے خدا حافظ کہا اور سیف میں داخل ہو گیا۔ باہر نکلو، مینیجر نے روکھے لہجے میں کہا اور مجھے دوسرا راستہ دکھایا۔ میں چلتا ہوا اکاؤنٹنٹ کی کھڑکی پر گیا۔ گیند کی شکل میں لپٹی رقم ایک اضطرابی تیز جھٹکے سے اس کی طرف دھکیل دی، جیسے کہ میں کوئی جادوئی کرتب کر رہا ہوں۔ میرا چہرہ خوفناک حد تک زرد پڑ چکا تھا۔ یہ لو، اسے جمع کرو۔ میرا لب و لہجہ، الفاظ ادا کرنے کا انداز یہ ظاہر کر رہا تھا کہ آؤ اس تکلیف دہ کام کو کر ہی ڈالیں، جبکہ اسے انجام دینے کا دورہ ہم پر پڑا ہوا ہے۔ اس نے رقم اٹھائی اور ایک اور کلرک کو دے دی۔ اس نے مجھ سے ایک سلپ پر رقم لکھوائی اور ایک کتاب میں میرے نام پر دستخط کروائے۔ مجھے کچھ پتہ نہیں تھا کہ میں کیا کر رہا ہوں۔ بینک میری آنکھوں کے سامنے گھوم رہا تھا۔ کیا یہ رقم جمع ہو گئی ہے؟ میں نے ڈوبتی لرزتی آواز میں پوچھا۔ جی ہاں، ہو چکی ہے، اکاؤنٹنٹ نے کہا۔ تو میں ایک چیک نکلوانا چاہتا ہوں موجودہ استعمال کے لیے۔ اس میں سے میرا $6 نکلوانے کا ارادہ تھا۔ کسی نے مجھے کھڑکی کے سوراخ میں سے چیک بک دی اور کوئی دوسرا شخص مجھے چیک لکھنا سکھانے لگا۔ بینک میں موجود لوگوں کو یہ تاثر ملا کہ میں کوئی جھوٹا کروڑ پتی ہوں۔ میں نے چیک پر کچھ لکھا اور کھڑکی کے سوراخ میں سے کلرک کی طرف دھکیل دیا۔ اس نے اسے دیکھا۔ کیا تم پوری رقم دوبارہ نکلوا رہے ہو؟ اس نے حیرانی سے پوچھا۔ پھر مجھے احساس ہوا کہ میں نے 6 کے بجائے 56 لکھ دیا۔ اب میں دلیل دینے کی حد سے کہیں دور جا چکا تھا۔ مجھے یہ احساس ہو گیا تھا کہ اس بات کی وضاحت کرنا ناممکن ہے۔ تمام کلرک لکھنا چھوڑ کر مجھے دیکھنے لگے۔ مصیبت میں بے پردہ ہو کر میں نے دھاوا بول دیا، جی ہاں، ساری کی ساری رقم۔ تم بینک سے اپنی ساری کی ساری رقم نکلوا رہے ہو؟ ایک پائی نکلوانا چاہتا ہوں۔ کیا آپ کوئی رقم مزید جمع نہیں رکھنا چاہتے؟ کلرک نے حیران ہو کر پوچھا۔ جی نہیں، اس ایک احمقانہ امید میرے ذہن میں آئی کہ وہ یہ سوچ سکتے ہیں کہ جب میں چیک لکھ رہا تھا تو کسی نے میری بے عزتی کی ہے، اور یہ کہ میں نے اپنا ارادہ تبدیل کر لیا ہے۔ میں نے ایک ایسے شخص کی طرح دکھائی دینے کی مایوس کن کوشش کی جو خوفناک حد تک تیز مزاج تند خو ہو۔ کلرک رقم ادا کرنے کے لیے تیار ہو گیا۔ آپ اسے کس صورت میں لینا چاہیں گے؟ اس نے پوچھا۔ کیا آپ اسے کس صورت میں لینا چاہیں گے؟ میں اس کا مطلب سمجھ گیا اور بغیر سوچے سمجھے اسے جواب دیا کہ 50 میں۔ اس نے مجھے $50 کا نوٹ دے دیا اور باقی 6 اس نے روکھے انداز سے پوچھا۔ اس نے مجھے یہ بھی دے دیے اور میں باہر کو لپکا۔ جو ہی میرے پیچھے بینک کا بڑا دروازہ گھوم کر بند ہوا تو مجھے ایک زوردار کہکہے کی بازگشت سنائی دی، جس کی گونج بینک کی چھت تک گئی ہوئی تھی۔ اس وقت سے اب تک میں بینک سے کوئی لین دین نہیں کرتا۔ میں اپنی رقم
कैश की सूरत में अपनी पतलूनों की जेब में और अपनी जमा पूंजी सिल्वर डॉलर की सूरत में जुर्राब में रखता हूँ। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, और अगर ऐसी मज़ीद वीडियोस देखना चाहती हैं तो हमें सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमें दुआओं में याद रखें। खुदा आपका निगहबान हो। वही हम सबका खालिक मालिक राज़िक है। शुक्रिया। अल्लाह।